अरब शहजादों का जहाज इमरान खान से मिलने पाकिस्तान आ गया। कप्तान की गिरफ्तारी के बाद माहौल अचानक तब्दील हो गया। अरब ममालिक में हलचल मच गई। पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है इसकी गूंज अब अरब ममालिक में सुनाई दे रही है। जैसे पाकिस्तानी कौम उदास हुई और इसका रद्द अमल आया, ऐसे ही पूरी दुनिया में इमरान खान के हक में खड़ी हुई। लेकिन सबसे ज्यादा रद्द अमल अरब ममालिक से सामने आया। इमरान खान ने जो इस्लाम के लिए काम किया और जैसे इन्होंने उम्मत मुसलमान की आवाज को सारी दुनिया के सामने बुलंद किया, इसके बाद अरब ममालिक इमरान खान के दीवाने हो चुके। कप्तान को अरब ममालिक में इज्जत की निगाह से देखा जाता है, इसीलिए जो कुछ इमरान खान के साथ पाकिस्तान में किया गया, इसे अरब ममालिक को काफी मायूस किया। जिसके बाद इन्होंने पाकिस्तान में आकर इमरान खान से मुलाकात करने का फैसला लिया। और इसके साथ साथ एक सवाल भी पैदा होता है, पाकिस्तान में मामलात किस तरह चलते हैं और फैसले कौन किस अंदाज में करता है। ये सवाल हमेशा हर सतह पर उठता है और मुस्तकबिल करीब में भी उठता रहेगा। अपने ज़ाती तजुर्बात के हवाले से दो एक वाक़यात नज़र कायरीन करते हैं। बेनज़ीर भुट्टो पहली खातून वज़ीर आज़म बन चुकी थी। गुलाम इसाक खान सदर पाकिस्तान थे और जनरल असलम बेग बड़ी फौज के सरबरा। सेनेटर हुसैन बख्श बंगलाजी सेनेट की कायमा कमेटी के चेयरमैन थे। राकिम अल हरूफ में भी इस कमेटी का मेंबर था। रावलपिंडी जनरल हेडक्वार्टर में सेनेट कमेटी को जनरल असलम बेग ने ब्रीफिंग दी। ब्रीफिंग के बाद फौज के अफसरान और कमेटी के मेंबरान दोपहर के खाने के लिए दूसरे कमरे में जमा थे। मैं हाथ धोने के लिए वॉशरूम की तरफ चला गया। जब बाहर आया तो असलम बेग करीब ही बरामदे में तन्हा खड़े थे। देखते हुए बोले, चौधरी साहब, मैं आप ही का इंतजार कर रहा था, कुछ जरूरी बात करना थी। जी फरमाइए, असलम बेग ने कहा। बेनज़ीर भुट्टो कौमी सलामती के लिए खतरा बन चुकी हैं और अवाम में इनकी मकबूलियत भी नहीं रही। मैंने कई बार सदर साहब से गुजारिश की इस हुकूमत से अलग करने के लिए असम्बलियां तोड़ दी जाएं। हमारे पास इसके खिलाफ बहुत सी शहादतें मौजूद हैं, लेकिन सदर पाकिस्तान बात सुन नहीं रहे। मैं चाहता हूं आप इस बारे में सदर साहब से बात करें, वो आपकी बात सुनते हैं। हम सियासतदानों का ख्याल है कि दरअसल ताकत का महवर फौज है, इसी का फैसला हतमी है और सदर पाकिस्तान इन्हीं की मर्जी और मंशा के मुताबिक ही कोई फैसला कर सकते हैं। मुख्तसर ये कि गुलाम इसाक साहब सदर पाकिस्तान से मुलाकात हुई, इन्हें अपने तासुरात और जनरल असलम बेग से होने वाली बातचीत से आगाह किया तो सदर मुमलिकत ने कहा, बेग साहब कई बार तशरीफ लाए और हर बार इनका मशवरा यही होता है। अब वो उकता से गए हैं, लेकिन मेरा मसला ये है कि सिर्फ फौजी सरबराह का कहना और फौज की ताकत काफ़ी नहीं। इस काम के लिए अवाम की हमायत और राय आमा तैयार करना भी ज़रूरी है। इसके लिए तो कोई कुछ भी नहीं कर रहा। जनरल हमीद गुल भी आए थे, इनसे भी यही बात हुई। जब तक अवाम की तरफ से आवाज़ मुनज़्ज़म ना हो तो बड़ी मुश्किल पड़ती है। इस ड्रामे का एक एक्ट और भी है जो पार्लियामेंट में ऑपोजिशन का, जिसका भी हम हिस्सा थे। फ़खर इमान और आबिदा हुसैन के घर में हम लोग जमा थे, यही मौजू ज़ेरे बहस था और आबिदा हुसैन सदर पाकिस्तान पर खासी नाराज थी कि इनकी वजह से बेनज़ीर अब तक हुक्मरान थी, वरना कोई वजह नहीं कि अब तक इसे चलता ना कर दिया चाहता। इसी दिन वो सदर मुमलिकत से मिलकर आई। सारा किस्सा बयान करने में बात लंबी हो जाएगी। अब दूसरा वाक़या अर्ज करता हूँ। अगरचे सदर मुमलिकत गुलाम इसहाक ही थे, मगर वो वज़ीर आज़म और फौज के सरबराह बदल चुके थे। नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बन चुके थे और आसिफ नवाज जंजवा कमांड इन चीफ थे। बड़ी फौज के मरकजी दफ्तर के इसी हॉल में सेनेट की कायमा कमेटी दफा को ब्रीफिंग दी गई। ब्रीफिंग फौज के आसिफ नवाज साहब ने दी। ब्रीफिंग के बाद इस कमरे में हम लंच के लिए आए। राकिम अल हरूफ बाथरूम गया। जब बाथरूम में था तो महसूस किया कि बाहर कोई शख्स वॉश बेसिन के पास मौजूद है। हालांकि बहुत से बाथरूम थे, लेकिन वो इनमें नहीं गया। बाहर निकला तो हैरत की इंतहा न रही ये देखकर कि वो हमारे कमांडर इन चीफ थे। जनाब आसिफ नवाज मुझे देखते ही गोया हुए। जरूरी बात थी जो दूसरों के सामने करना मुनासिब नहीं था, इसलिए आपके पीछे आ गया। आपका वज़ीर आज़म नवाज शरीफ बिल्कुल नाकाबिले बर्दाश्त हो चुका, वो भी गलत राह पर निकल पड़ा। अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ इसने बड़ी मुहिम शुरू कर रखी है। नज़ीर नाजी इस 5 रुकनी प्रोपेगेंडा मशीनरी का सरबराह है।
غلام اسحاق خان کی مدت صدارت کے بعد اس نے اپنے والد میاں شریف کو صدر پاکستان منتخب کروانے کا بندوبست کر رکھا ہے، پھر یہی بہت خطرناک ہو جائے گا۔ گزشتہ دنوں ہم یعنی صدر اور فوج کا سربراہ ٹیکسلا گئے، میں نے انہیں ایک فائل دی جس میں فوج کے خلاف نواز شریف کی سازش، تقسیم اور والد کو صدر بنانے کا سارا منصوبہ اس میں موجود ہے، لیکن صدر پاکستان ہمارے اصرار کے باوجود کوئی عملی قدم نہیں اٹھا رہے۔ میں جانتا ہوں آپ ان کے ساتھ گہرے تعلقات ہیں، آپ انہیں یہ بات سمجھائیں، ان کے اسمبلی توڑنے سے مسئلہ پرامن طور پر حل ہو جائے گا۔ اگر مجھے یہ کام کرنا پڑا تو ان غداروں کا کالم نویس اور وزراء سمیت بہت سے بد کردار جان سے جائیں گے۔ آپ ان سے فوراً بات کریں، ہم جلدی ہی پھر ملیں گے۔ ہاں، ایک اور بات، ان کا ملٹری سیکرٹری عجائب خان نواز شریف کا آدمی ہے، آپ بھی اسی سے محتاط رہیں۔ کرنل عجائب کے بارے صدر پاکستان کے سیکرٹری فضل الرحمان مجھے پہلے ہی خبردار کر چکے تھے۔ صدر صاحب سے ملٹری سیکرٹری کے بارے میں بات کی تو کہنے لگے، جنرل جنجوا نے مجھے کہا تھا نواز شریف سے اس کا تعلق، پلاٹوں کی رشوت سب معلوم ہے۔ میں نے جنجوا سے کہا، انہوں نے انگریزی کا ایک محاورہ دہرایا جس کا مفہوم تھا، وہ شیطان ہمارے لیے بہتر ہے جس کو ہم جانتے ہیں کہ وہ شیطان ہے، اس کے مقابلے میں جس کو ہم نہیں جانتے۔ مختصر یہ ہے کہ فیصلہ سازی کا اختیار 3 حصوں میں برابر تقسیم تھا، صدر، وزیر اعظم اور بڑی فوج کا سربراہ۔ قطعی فیصلہ کرنے کے لیے ان میں سے 2 کا اتفاق ضروری تھا۔ دوستوں، حکومت نے نیب کے ذریعے رینجرز کی مدد سے عمران خان کی گرفتاری کا مرحلہ سر کر لیا۔ حکمران اتحاد کی دیرینہ خواہش پوری ہوئی کہ جس طرح عمران خان کے دور میں میاں نواز شریف، مریم نواز، آصف زرداری، پریال تالپور اور دیگر سیاسی قائدین کرپشن کے الزام میں پکڑے گئے، احتساب عدالت کی پیشیاں بھگتیں اور سزا یاب ہوئے، عمران خان بھی مقافات عمل کا شکار ہوں۔ القادر یونیورسٹی ٹرسٹ کیس میں کتنی جان ہے، عدالتی تحقیقات کے بعد پتہ چلے گا۔ ویسے بھی یہ بات کی بات ہے، سامنے کی بات یہ ہے کہ عمران خان نیب کی تحویل میں ہے۔ جو تفتیشی آفیسر شریف خاندان اور زرداری خاندان کے افراد سے تحقیقات کیا کرتے تھے، وہ اب عمران خان سے پوچھ گچھ کریں گے، اور عمران خان کو اپنے علاوہ اپنی اہلیہ بشرا بیگم، جنہیں موصوف اپنا مرشد قرار دے چکے ملک ریاض آف بحریہ ٹاؤن، اور بیرسٹر شہزاد اکبر پر عائد الزامات کا جواب دیں گے۔ عمران خان کی گرفتاری کے بعد ملک میں جو ہوا، جذبہ انتقام سے سرشار حکمران اشرافیہ کو اس کا اندازہ تھا یا نہیں، وثوق سے کچھ کہنا مشکل ہے۔ پرواہ مگر کسی کو نہیں ہوتی تو یہ کام سلیقے سے کیا جاتا اور پیش کی حفاظتی انتظامات پر بھی توجہ دی جاتی۔ گرفتاری کے مسمارات کو زیر بحث لانے سے قبل حکومت پاکستان اور نیب کی تحسین لازم ہے۔ چینی وزیر خارجہ چینگ کانگ نے اسلام آباد میں اپنے پاکستانی ہم منصب بلاول بھٹو کے ساتھ پریس کانفرنس کے دوران ہماری قومی قیادت کو یہ مشورہ دیا کہ وہ باہمی قومی اتفاق رائے اور سیاسی استحکام کو یقینی بنائیں، جو معاشی استحکام کی شیخ العید ہے۔ کسی کا دباؤ قبول نہ کرنے کی نیت سے حکومت نے 2 روز بعد ہی عمران خان کو گرفتار کر کے اپنے دیرینہ اور آزمودہ دوست چین کو بتا دیا، ہم کسی کی ڈکٹیشن نہیں لیتے، البتہ کوئی اللہ کا بندہ ہمارے کشکول میں کچھ ڈالنا چاہے دے تو بصر و چشم ہمارے سابق سپہ سالار جنرل باجوہ اس درویزہ گری کو بھی حکمران اشرافیہ کی چالاکی اور دوسروں کی بیوقوف بنانے کے ہنر سے تعبیر کیا کرتے تھے۔ 1 سے زیادہ بار انہوں نے صحافیوں کو بتایا، ہمارے حکمرانوں کو جب ضرورت پڑتی ہے چین کا رخ کرتے ہیں، چینی قائدین کو بتاتے ہیں کہ ہماری آپ کی دوستی ہمالیہ سے بلند، سمندر سے گہری اور شہد سے میٹھی ہے، ہم ایک دوسرے کے ہمسائے ماں جائے ہیں، بھارت آپ کا بھی دشمن ہے، ہمارا بھی، امریکہ سے ہمارا تعلق مجبوری کا ہے، ورنہ وہ کون، ہم کون، جب چینی بھائی ہماری چکنی چپڑی باتوں سے محصور ہو جاتے